बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल डेली बेस्ट वजीफ़ा। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, आज की वीडियो जो है बहुत ज़बरदस्त है। इसमें वीडियो में आपको बताऊंगी कि आप जो है फूलों पर कैसे अमल कर सकते हैं। आपको चमेली के फूल का एक अमल बताऊंगी, इंशाल्लाह ताला उस पे आप अमल करेंगे तो आपको जो है अपनी मोहब्बत को हासिल कर सकेंगे। यानी कि आप जिससे मोहब्बत करते हैं वो अमल आपने चमेली के फूलों पर करना है और वो फूल जो है आप अपने महबूब को संगाएंगे। इंशाल्लाह ताला वो आपके से बेहद मोहब्बत करना शुरू हो जाएगा। अगर जो है या फिर वो इंसान, वो लोग जो आपसे मोहब्बत नहीं करते, लड़की या लड़का जिसको आप पसंद करते हैं, अगर बॉयज़ कर रहे हैं तो वो गर्ल के लिए, अगर गर्ल कर लिया है तो बॉयज़ के लिए। अगर आप जो है मोहब्बत करते हैं किसी से तो दूसरा इंसान आप में इंटरेस्टेड नहीं, तो आप ये अमल कर सकते हैं। चमेली के आपने फूल लेने हैं, उस पर आपने अमल करना है। वो अमल जो है उनमें से एक फूल जो है आपने अपने महबूब को, यानी कि या फिर जिससे आप मोहब्बत करते हैं उसको आप सुंघाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला वो भी आपके लिए मुसख्खर होगा, आपकी सेहत के साथ मोहब्बत करना शुरू कर देगा। तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आपने मेरे चैनल डेली बेस्ट वजीफ़ा जो है उसको सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी हौसला अफजाई कीजिए और बेल आइकॉन पर भी ज़रूर क्लिक कर लें और मेरी वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिए, क्योंकि मैं इस चैनल में तमाम रोज़मर्रा ज़िंदगी के मसाइल को हल करने के लिए, मसलन पसंद की शादी, कारोबारी बंदिश, जादू टोने का इलाज, रिश्ता में बंदिश, घरेलू झगड़े, मालो दौलत में बेबरकती, मोहब्बत में नाकामी, महबूब को ताबे करने का इलाज कुरानी वज़ाइफ से फ़ी सबिलिल्लाह किया जाता है। तो फ्रेंड्स, आप भी जो है मेरे साथ जो है फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जिस शख्स ने रोज़ाना 1000 मरतबा जो है दरूद पाक पढ़ने का मामूल बना लिया, वो जो है उस वक्त तक नहीं मरेगा जब तक वो जन्नत में अपना मुकाम जो है ना देख ले। माशाअल्लाह, सुबहान अल्लाह, जज़ाकल्लाह। क्यों ना हम भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदमत में दरूद पाक का नजराना जो है वो एक दफ़ा पेश कर ले। तो फ्रेंड्स, आप भी जो है मेरे साथ मिलकर पर एक मरतबा दरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता व अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तो फ्रेंड्स, हमने जो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक का नजराना जो है पेश कर दिया है। तो आइए आपको चलिए बताते हैं कि आपने जो है वो कौन सा ऐसा अमल है जिससे आप अपने महबूब को जो है अपने काबू में ला सकते हैं। बहुत ही जो है माशाल्लाह मुजर्रब अमल है, बहुत ही जो है ज़बरदस्त अमल है। पूरे आप यकीन के साथ करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको जो है ज़रूर कामयाब होंगे। ये जो अमल है इसमें आपको किसी किस्म का कोई जो आपको खिलाने पिलाने वाली चीज़ नहीं और ना ही आपको इसको मुश्किल पड़ेगी, बल्कि आप जो है ख़ुद से ये अमल करेंगे और घर बैठे आप जो है अपने महबूब को इम्प्रेस कर सकते हैं। घर बैठे आपको एक फूल जो है महबूब को सुंघाने से जो है आप अपने मोहब्बत को हासिल कर सकते हैं। और क्योंकि आजकल के दौर में कोई मुश्किल नहीं रहा कि जो है आप अपने महबूब से ना मिलते हों, तो बहुत एडवांस जो है दौर आ चुका है। इसलिए आप जो है ये अमल कीजिए और अपने महबूब को हासिल कर लीजिए। सबसे पहले इस अमल को करने के लिए हमें सबसे पहले ये चमेली के जो है 7 फ्लावर हम लेंगे, यानी कि 7 फूल जो है हम लेंगे। हर एक फूल पे जो है आपने 7 मरतबा 7, सबसे पहले गौर से सुन लीजिए, हमें चाहिए 7 फूल और इन 7 फूलों पे आपने 7 मरतबा जो है ये वाली आयत करीमा आपने पढ़नी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलक़द फ़तन्ना सुलेमाना व अलक़ैना अला कुर्सिही जसदन सुम्मा अनाब। फिर से एक दफ़ा रिपीट कर देती हूँ, आपने पढ़ना है वलक़द फ़तन्ना सुलेमाना व अलक़ैना अला कुर्सिही जसदन सुम्मा अनाब। ये आपने आयत करीमा पढ़नी है। इसके साथ, इस आयत के साथ जो है फ़लाँ इब्ने फ़लाँ अला हुब्बी फ़लाँ इब्ने फ़लाँ, यानी कि जिससे आप जो है मोहब्बत करते हैं, यानी कि आप सबसे पहले आप जो जिससे आप मोहब्बत करते हैं उसका नाम और उसकी माँ का नाम और आप
آپ اپنا نام اور اپنی ماں کا نام، یعنی کہ سب سے اگر گرل کسی بوائے کے لیے کر رہی ہے تو گرل اپنا نام لے گی، پھر اپنی ماں کا نام لے گی، اور پھر جس سے محبت کرتی ہے اس کا نام لے گی، اور پھر اس کی ماں کا نام۔ اسی طرح بوائے جو ہے وہ بھی اسی طرح ریپیٹ کر لے کہ پہلے اپنا نام، اپنی ماں کا نام، اس کے بعد جس سے محبت کرتا ہے جس گرل سے، اس گرل کا نام اور اس کی ماں کا نام۔ آپ جو ہے اس طرح جو ہے یہ ساری چیزیں آپ نے اس طرح کر کے تو آپ نے جو ہے ایک ایک پھول پہ 7 مرتبہ جو ہے آپ نے یہ آیت کریمہ اسی طرح آپ نے پڑھ کر پھونک دینا ہے۔ جو 6 پھول ہوں گے ان کو آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے کسی پھولدار جو ہے درخت ہوگا، پھولدار جو بھی پودا ہوگا، اس کی جو ہے جڑ میں آپ نے 6 پھول جو ہے دبا دینے ہیں۔ 6 پھول جو دم ہو چکے ہوں گے ان کو آپ نے پھولدار جو ہے درخت کی جڑوں میں آپ نے دبا دینا ہے، اور لاسٹ میں ہمارے پاس بچا جس 7واں پھول، تو اس 7ویں پھول پہ آپ نے کیا کرنا ہے، جب آپ اپنے فرینڈ کے ساتھ کو ملنے جائیں گے، اپنے لور کے ساتھ جو ہے ملنے جائیں گے جس کو، اور یا پھر جو ہے اپنے محبوب سے آپ ملنے جائیں گے، اس وقت وہ والا پھول جو ہے آپ نے کسی بھی طریقے سے اپنے محبوب کو سنگھا دینا ہے۔ انشاءاللہ تعالی وہ بھی آپ کا محبوب جو وہ ہمیشہ کے لیے مسخر ہوگا، آپ کا محبوب جو وہ ہمیشہ کے لیے آپ کا ہو جائے گا، وہ آپ سے بھی دگنی جو ہے محبت کرنا شروع ہو جائے گا۔ تو فرینڈز یہ تھی میری آج کی ویڈیو جو کہ میں نے آپ تک شیئر کر دی ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ جو ہے میری آپ کے ساتھ جو ہے وظیفے کو کرنے کے لیے چھوٹی سی چند شرائط ہوتی ہیں جو میں ہر ویڈیو میں بتاتی ہوں، تو آپ شک کا عمل جو ہے وہ بالکل بھی نہ کریں گے، بلکہ اپنے رب پر پورا بھروسہ رکھ کر آپ اس عمل کو کریں گے۔ رزق حلال کا آپ جو ہے اہتمام کیجئے، اس کے ساتھ جو ہے ہر عمل کو رب کی رضا کے لیے کریں، کیونکہ کسی کا دل دکھانا جو ہے اس میں رب کی بھی ناراضگی اور اس انسان کی بھی کو بھی تکلیف ہوگی، کیونکہ ہم لوگوں نے کل جو ہے رب تعالیٰ کے حضور میں بھی پیش ہونا ہے۔ تو فرینڈز آپ جو ہے کسی ناجائز حاجات کے لیے نہ کریں، نہ ہی کسی کو تنگ کرنے کے لیے یہ وظیفہ کریں، آپ نیک نیتی کے ساتھ کریں، رب تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ رکھیں، اس کی ذات غفور الرحیم ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ جو ہے ضرور کامیاب ہوں گے۔ دعا جو ہے وہ خشوع و خضوع کے ساتھ مانگا کریں، اور ہر عمل کو کرنے سے پہلے جو ہے آپ 11 مرتبہ جو ہے درود پاک جو ہے وہ پڑھ لیا کریں۔ اس کے علاوہ جو ہے آپ جو میں آپ کو آیت مبارکہ بتاتی ہوں وہ بالکل آپ جو ہے اچھے طریقے سے پڑھا کریں، صحیح اس میں کوئی غلطی نہ ہو، اور جو ہے جو عمل ہوتا ہے وہ پوری توجہ کے ساتھ خشوع و خضوع کے ساتھ آپ جو کیا کریں، اور صفائی اور پاکیزگی کا خیال رکھا کریں۔ جس جگہ پہ بیٹھ کے عمل کریں وہ بھی جگہ پاک صاف ہو، باوضو ہو کے آپ عمل کریں۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کو کسی قسم کا کوئی مسئلہ ہے تو آپ مجھ سے کمنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالی جو ہے آپ کے کمنٹ کا جواب دیا جائے گا۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں پھر سے حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔